अस्सलाम वालेकुम, आप टीवी से मैं हूं फैसल खान सूरी। नाज़रीन, आज आपके साथ बहुत अहम चीज़ें डिस्कस करनी है और आपको भी हैरानगी होगी कि ये क्या हो रहा है। नाज़रीन गिरामी, ये सच साबित हो चुका है कि ज़हीर को कत्ल करने की कोशिश की जा रही है। ज़हीर इस टाइम कराची में मौजूद है और एक शख्स को पुलिस ने गिरफ्तार भी कर लिया है, सिर्फ इस वजह से कि वो मशकूक हरकतें कर रहा था अदालत के बाहर और अदालत के इर्द गिर्द। हमारे साथ है इस टाइम फ़ोन कॉल पे मौजूद होंगे बिलाल अहमद साहब, जो कि सीनियर सहाफ़ी हैं, सीनियर रिपोर्टर हैं। वो हमें इसके बारे में तफसीलन बताएंगे कि कुछ लोग जो लाहौर से कराची गए हैं सिर्फ और सिर्फ ज़हीर की ज़िंदगी को तंग करने के लिए, ज़हीर को डिस्टर्ब करने के लिए, और चाहते हैं कि ज़हीर को जेल भिजवाया जाए और किसी ना किसी तरह ज़हीर को मरवा दिया जाए, कत्ल करवा दिया जाए। मेरे साथ है इस टाइम कॉल पे मौजूद हैं बिलाल साहब। बिलाल साहब, अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं आप? जी वालेकुम सलाम फैसल सूरी साहब। बिलाल साहब, बताइएगा कि कल अदालत में पेशी के वक्त किस तरह के मनाजिर आपको देखने को मिले? जी बिल्कुल ऐसा ही हुआ है। कुछ हमारे पास इत्तलात मिली हैं कि जो मशकूक खातून यूट्यूबर थी, जिन्हें लाहौर से लाया गया था किसी ख़ास मकसद के लिए, और जो कुछ उन्होंने गुज़रे हुए कल कराची सिटी कोर्ट में किया था, उसके बाद कानून नाफिज करने वाले इदारे जो हरकत में आए थे और इस सिलसिले में कुछ तहकीकात की गई हैं कि ये यूट्यूबर्स लाहौर से अगर कराची लाए गए हैं तो इनके पीछे कौन कौन लोग शामिल हैं, कौन इनको लेकर आया है, कहाँ ये रिहाइश पजीर हैं, और इनके साथ साथ 4 से 5 लोग अलग से चल रहे हैं, तो वो लोग कहाँ से हैं, उनका ताल्लुक़ कौन सी किसी तंजीम से है, इनफरादी तौर के ऊपर वो इस केस को देख रहे हैं, और ये क्या उनका ताल्लुक़ किसी मीडिया हाउस से है या फिर इंडिविजुअल हैसियत के अंदर वो सहाफ़ियों का भेस बदल के यहाँ पर आते हैं। और जो कुछ भी किया गया है उससे तो लगता ये है कि ये हंगामाराई करके और इसी दौरान कोई हादसा रुनमा करने की कोई साजिश थी। और जैसा कि डीएसपी शाहानी साहब पर ये इल्ज़ाम लगाने की कोशिश की गई कि उन्होंने एक खातून को टच किया है, और हालांकि आपको पता है कि वो खातून मर्दों के साथ जो है वो शाना बशाना किस तरीके से चल रही थी और उनका कंधा भी मैच हो रहा था, सब चीज़ें हो रही थी, लेकिन उन्होंने बुनियादी तौर के ऊपर जिस तरीके से सीन क्रिएट करने की कोशिश की, तो ये वो सूरत हाल थी जिस पर रात भर काम हुआ है। और हमारी इत्तला के मुताबिक कुछ एक साहब हैं जिनके बारे में कहा गया है कि उनको हिरासत में लिया गया है, नामालूम मकाम पर मुंतकिल किया गया है, ज़राए ये बता रहे हैं, और उनसे जो कुछ भी मालूमात मिली हैं तो वो फ़िलहाल शेयर नहीं हो सकती, क्योंकि उन मालूमात के ऊपर मज़ीद काम किया जा रहा है और बताया ये जा रहा है कि इस हवाले से बहुत जल्द ही एक अहम बड़ी पेशरफ्त होने वाली है। आज भी जो मशकूक खातून यूट्यूबर हैं वो सिटी कोर्ट की तरह आज सिंध हाई कोर्ट में मौजूद थी, और वहाँ भी उन्होंने कुछ नाज़ेबा हरकत की हैं जो कि इंतहाई गैर अखलाकी चीज़ें होती हैं अदालती कार्रवाई के दौरान। और अगर आपको अदालती आदाब नहीं पता होते तो यकीनी तौर पर ये कंटेम्प्ट ऑफ कोर्ट हो जाती है। तो सबसे पहले तो मोहतरमा तस्वीर खिंचवाने की खातिर उन्होंने दरवाज़ा खोल कर एक तस्वीर बनवाई, हालांकि उस दौरान अदालती कार्रवाई जारी थी और जस्टिस मोहम्मद इकबाल कलोड़ो और जस्टिस कौसर सुल्ताना कमरे अदालत में मौजूद थी और केसेस चल रहे थे। और उसके बाद वो खातून इसके बाद वो खातून दरवाज़ा खोलने के बाद कमरा अदालत में दाखिल हुई हैं। मोबाइल की स्क्रीन उनकी खुली हुई थी, और वो जैसे दाखिल हुई तो दफ्तरी जो अदालती स्टाफ होता है उन्होंने फ़ौरी तौर पर उन्हें टोक के कहा कि आप कौन हैं और अपने मोबाइल को बंद कीजिए या इसको फिर साइलेंट कीजिए, जिसके बाद वो खातून फ़ौरी तौर पे कमरा अदालत से बाहर चली गई। और उसके बाद फिर एक और अजीब मामला हुआ, चूँकि एक वकील हैं, लाहौर से उनका ताल्लुक़ है, मेहदी अली काज़मी साहब का केस वो लाहौर में लड़ते रहे हैं, तो आज वो लाहौर से आए हुए थे। तो उन्होंने थोड़ी देर के अंदर वो जो वकील साहब थे उन्हें पुकारा, और ऐसे पुकारा कि कमरे अदालत में समाअत के दौरान कमरा खोल के, दरवाज़ा खोल के, और उनका नाम बाबुलंद आवाज़ लिया और उन्हें पुकारा, जिस पर जस्टिस मोहम्मद इकबाल कलोड़ो ने उन जो मशकूक खातून यूट्यूबर हैं उनकी तरफ देखा और अपने दफ्तरी को कहा कि ये बाहर क्या चल रहा है, कौन लोग हैं, ज़रा देखें। और उसके बाद जो अदालती अमला है वो बाहर गया, और जो मशकूक किस्म के जो लोग थे जिनके बारे में इस बात का ख़दशा ज़ाहिर किया जा रहा है कि वो ज़हीर की जान को नुकसान पहुँचाने के हवाले से कोई ख़ास प्लानिंग की गई थी उनकी तरफ से, तो उनको फिर वहाँ से बाहर हटाया और सारी सूरत हाल को काबू किया गया। यहाँ मैं आपको बता दूँ कि वो बात जो हमने कल डिस्कस की थी कि ज़हीर की जान को ख़तरा है और मुख्तलिफ़ जो यूट्यूबर्स हैं उनके
کے بھیس کے اندر کچھ لوگ آ سکتے ہیں اور کچھ بھی ہیپن ہو سکتا ہے. تو اس سلسلے میں آج سخت سیکیورٹی کے انتظامات کیے گئے تھے. ظہیر کو جب لایا گیا اور مکمل طور پر تحفظ فراہم کیا گیا ہے ظہیر کو, نہ صرف پولیس اسپیشل برانچ بلکہ جو قانون نافذ کرنے والے ادارے ہیں وہ بھی نہ صرف قبر عدالت کے باہر بلکہ سندھ ہائی کورٹ کے احاطے میں بھی سادہ لباس اہلکاروں کی صورت میں موجود تھے, اور وہ مسلسل یہ واچ کر رہے تھے کہ کوئی عام شہری کے بھیس میں یا پھر کسی صحافی کے بھیس میں یا کسی یوٹیوبر کے بھیس کے اندر کوئی مشکوک شخص نہ ہو جو کہ ظہیر کو نقصان پہنچا سکے. لیکن ان تمام تر چیزوں کو آج اس بات کا یقینی بنایا گیا کہ ظہیر کو بحفاظت یہاں رکھا جائے. بلال صاحب, اس خاتون نے کس طرح کی حرکتیں کی تھی عدالت میں, اور کیا ان کے ساتھ سلوک کیا گیا پھر عدالت کی جانب سے؟ جی دیکھیے, آج بھی جو مشکوک خاتون یوٹیوبر ہیں وہ سٹی کورٹ کی طرح آج سندھ ہائی کورٹ میں موجود تھیں, اور وہاں بھی انہوں نے کچھ نازیبہ حرکات کی ہیں جو کہ انتہائی غیر اخلاقی چیزیں ہوتی ہیں عدالتی کارروائی کے دوران. اور اگر آپ کو عدالتی آداب نہیں پتہ ہوتے تو یقینی طور پر یہ کنٹمپٹ آف کورٹ ہو جاتی ہے. تو سب سے پہلے تو محترمہ تصویر کھنچوانے کی خاطر انہوں نے دروازہ کھول کر ایک تصویر بنوائی, حالانکہ اس دوران عدالتی کارروائی جاری تھی اور جسٹس محمد اقبال کلوڑو اور جسٹس کوثر سلطانہ کمرہ عدالت میں موجود تھیں اور کیسز چل رہے تھے. اور اس کے بعد وہ خاتون دروازہ کھولنے کے بعد کمرہ عدالت میں داخل ہوئی ہیں. موبائل کی اسکرین ان کی کھلی ہوئی تھی, اور وہ جیسے داخل ہوئی تو دفتری جو عدالتی اسٹاف ہوتا ہے انہوں نے فوری طور پر انہیں ٹوک کے کہا کہ آپ کون ہیں اور اپنے موبائل کو بند کیجئے یا اس کو پھر سائلنٹ کیجئے, جس کے بعد وہ خاتون فوری طور پہ کمرہ عدالت سے باہر چلی گئیں. اور اس کے بعد پھر ایک اور عجیب معاملہ ہوا, چونکہ ایک وکیل ہیں لاہور سے ان کا تعلق ہے, مہدی علی کاظمی صاحب کا کیس وہ لاہور میں لڑتے رہے ہیں, تو آج وہ لاہور سے آئے ہوئے تھے. تو انہوں نے تھوڑی دیر کے اندر وہ جو وکیل صاحب تھے انہیں پکارا, اور ایسے پکارا کہ کمرہ عدالت میں سماعت کے دوران کمرہ کھول کے دروازہ کھول کے اور ان کا نام بابلند آواز لیا اور انہیں پکارا, جس پر جسٹس محمد اقبال کلوڑو نے ان جو مشکوک خاتون یوٹیوبر ہیں ان کی طرف دیکھا اور اپنے دفتری کو کہا کہ یہ باہر کیا چل رہا ہے, کون لوگ ہیں ذرا دیکھیں. اور اس کے بعد جو عدالتی عملہ ہے وہ باہر گیا, اور جو مشکوک قسم کے جو لوگ تھے جن کے بارے میں اس بات کا خدشہ ظاہر کیا جا رہا ہے کہ وہ ظہیر کی جان کو نقصان پہنچانے کے حوالے سے کوئی خاص پلاننگ کی گئی تھی ان کی طرف سے, تو ان کو پھر وہاں سے باہر ہٹایا اور ساری صورتحال کو قابو کیا گیا. یہاں میں آپ کو بتا دوں کہ وہ بات جو ہم نے کل ڈسکس کی تھی کہ ظہیر کی جان کو خطرہ ہے اور مختلف جو یوٹیوبرز ہیں ان کے بھیس کے اندر کچھ لوگ آ سکتے ہیں اور کچھ بھی ہیپن ہو سکتا ہے, تو اس سلسلے میں آج سخت سیکیورٹی کے انتظامات کیے گئے تھے. ظہیر کو جب لایا گیا اور مکمل طور پر تحفظ فراہم کیا گیا ہے ظہیر کو, نہ صرف پولیس اسپیشل برانچ بلکہ جو قانون نافذ کرنے والے ادارے ہیں وہ بھی نہ صرف قبر عدالت کے باہر بلکہ سندھ ہائی کورٹ کے احاطے میں بھی سادہ لباس اہلکاروں کی صورت میں موجود تھے, اور وہ مسلسل یہ واچ کر رہے تھے کہ کوئی عام شہری کے بھیس میں یا پھر کسی صحافی کے بھیس میں یا کسی یوٹیوبر کے بھیس کے اندر کوئی مشکوک شخص نہ ہو جو کہ ظہیر کو نقصان پہنچا سکے. لیکن ان تمام تر چیزوں کو آج اس بات کا یقینی بنایا گیا کہ ظہیر کو بحفاظت یہاں رکھا جائے. بلال صاحب, ظہیر کی زندگی کو خطرہ ہے, ہو سکتا ہے کہ کوئی اس کو قتل کر دے, کراچی میں موجود ہے چونکہ, تو کیا سیکیورٹی کے حوالے سے کیا انتظامات کیے گئے ہیں ظہیر کی سیکیورٹی کے حوالے سے, بتائیے گا. بالکل جی, ٹیلی فون لائن پہ ہمارے ساتھ بلال احمد صاحب موجود ہیں جو کہ سینئر صحافی ہیں. انہوں نے تفصیلاً بتایا کہ کیا ہو رہا ہے کراچی میں اس وقت, اور ہم نے پہلے ہی بتا دیا تھا کہ ظہیر کی زندگی کو خطرہ ہے, بہت سے لوگ ظہیر کو قتل کرنا چاہتے ہیں, اور جو لوگ انتشار پھیلا رہے ہیں ان کو بھی ہم بے نقاب کر چکے ہیں. صرف اور صرف ان کا مقصد یوٹیوب پہ وائرل ہونا ہے اور ان کا کوئی مقصد نہیں ہے, نہ ہی ان کے پاس کوئی ثبوت ہیں, نہ ہی ان کے پاس کوئی حقیقت ہے, نہ ہی ان کے پاس کوئی حقائق ہیں. وہ صرف اور صرف باتوں سے, اپنے الفاظوں سے لوگوں کو اٹریکٹ کرتے ہیں اور انتشار پھیلاتے ہیں. میں امید کرتا ہوں کہ آپ لوگوں کو اب سمجھ آ گئی ہوگی. کل دعا بھی جا رہی ہے کراچی, اور دعا کے ساتھ بھی کچھ غلط ہو سکتا ہے, کوئی ہولناک واقعہ پیش آ سکتا ہے, لیکن سیکیورٹی کے سخت انتظامات کیے گئے ہیں. ہم امید کرتے ہیں کہ حکومت سیکیورٹی سخت پرووائڈ کرے گی اور دعا اور ظہیر کی زندگی کو محفوظ بنائے گی. اسی کے ساتھ اجازت چاہوں گا, اللہ نے کے بعد.